बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। बहुत सारी खबरें हैं आज भी हस्ब रिवायत, लेकिन कुछ खबरों पर तबसरे भी हो रहे हैं और तज्ज़िये भी हो रहे हैं। पिछले दिनों हमने देखा कि मुस्लिम लीग नून की जानिब से एक वीडियो जो है वो पेश की गई, जिसमें मरियम नवाज साहिबा ने इल्ज़ाम आयद किया मुबैना तौर पर जज अरशद मलिक साहब से के हवाले से वो वीडियो थी कि वो उसमें किसी से बातचीत कर रहे हैं और दबाव का शिकार हो रहे हैं किसी जो नवाज शरीफ साहब का केस है उस हवाले से। लेकिन इस सब तनाजुर में आज बड़ी डेवलपमेंट हमने देखी है और जज अरशद मलिक को ओहदे से हटाने का फैसला किया गया है। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो कायम मुकाम जज हैं उनकी जानिब से ये फैसला किया गया है। बात यही नहीं थमी है, लेकिन जाहिर है जो मुबैना वीडियो सामने आई है, जो स्कैंडल है, वीडियो स्कैंडल है, उसके बाद अब जज अरशद मलिक साहब ने बाकायदा तौर पर अपना बयान हलफी भी जमा कराया है, जिसमें उन्होंने बाकायदा तौर पर उन तमाम तर खदशात का भी इजहार किया है और बताया है जो कि उनको दिए गए इस दौरान जबकि नवाज शरीफ साहब का केस जेर समाअत था। तो इस दौरान जो कुछ उनके ऊपर दबाव डालने की कोशिश की गई मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से, वो भी अपनी जाहिर है वो भी एक सवालिया निशान है। लेकिन दूसरी जानिब जो वीडियो है उसके ऊपर भी जो हुकूमत है वो फोरेंसिक के हवाले से कह चुकी है कि इसका जो हल है वो खुद मौजूदा हुकूमत के बजाय सुप्रीम कोर्ट का काम है कि वो इसको सुन ले, जो कि अब 16 अगस्त बताया जा रहा है। 16 जुलाई को इसकी समाअत भी कंप्लीट तौर पर सुनवाई के लिए रख ली गई है। इसके साथ साथ दूसरे तनाजुर में आपको बताएं कि यहाँ पर जैसे जैसे ये सिलसिला सुबह से ही जारी था, इसी दौरान फ़रोग नसीम साहब जो कि वज़ीर कानून हैं, उन्होंने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की हमरा शहजाद अकबर साहब के, और उन्होंने कहा कि ये जो सारी चीज़ें हैं ये स्कैंडलाइज करने की और इदारों को मुलायन करने की कोशिश थी, जिसके बाद जाहिर है एक सामने जो जज अरशद मलिक साहब हैं उन्होंने बयान हलफी भी जमा करवाया। लेकिन जो नवाज शरीफ साहब के लिए मरियम नवाज साहिबा कह रही हैं या शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि उनको बरी कर दिया जाए या उनका फैसला कलअदम करार दिया जाए, तो ये ऐसा नहीं हो सकता। इसमें कानूनी पेचीदगियां मौजूद हैं और जब तक ज़ाहिर है जिस केस में फैसला हुआ है उसको फिर रीहियरिंग करनी पड़ेगी या फिर ज़ाहिर है उसके मज़म्बरात देखने पड़ेंगे। लेकिन बहरहाल आज इस खबर की बहुत ज़्यादा हैरन से है, क्योंकि ये एक इम्पॉर्टेंट केस इसलिए बन गया क्योंकि वो वीडियो जब आई थी तो वो मुबैना तौर पर, और अभी भी हम यही कह रहे हैं कि उसका पूरी तरह से फोरेंसिक होना चाहिए, क्या हकाइक हैं और क्या नहीं है, इस पर ज़रूर बात होनी चाहिए। लेकिन अब से थोड़ी देर पहले जो पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें शहजाद अकबर साहब ने ये कहा है कि अदालती कार्रवाई पर असरअंदाज होने की एक तो तहकीकात हो, और इसी पर फ़रोग नसीम साहब ने कहा कि अगर ये साबित हुआ कि अदालती कार्रवाई पर असरअंदाज होने की कोशिश की गई है तो कम से कम सज़ा 10 साल होगी। यानी कहते हैं ना, एक सजा तो आप भुगत ही रहे हैं और उसके बाद फिर आपको एक और सजा के लिए तैयार रहना होगा। वेल, इसी इंपॉर्टेंट मामले पर बात करेंगे, लेकिन इसी तनाजुर में एक सवाल हम सब के जहनों में हो सकता है और है भी शायद, क्या जो इस तरह की वीडियोस या स्कैंडल्स आ रहे हैं जो गाहे बगाहे हमें देखने को मिल रहे हैं, इससे केसेस पर असरअंदाज होने की कोशिश की जा रही है, इदारों को मुलायन करने की कोशिश की जा रही है, या फिर जो इसकी जांच पड़ताल है जब तक इसके तमाम तर हकाइक सामने नहीं आ जाते इसको डिबेट का हिस्सा बनाना ही नहीं चाहिए। जरा इस पर तबसरा भी लेंगे और इसी पर बात भी करेंगे। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं, ब्रेक से वापस आकर जरा इन डीप बात करेंगे इस मामले पर। वेलकम बैक नाजरीन, हम ब्रेक पर थे और ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे उस मुतनाज़िर वीडियो स्कैंडल की, जिसके बाद एक मरतबा फिर सियासी अगर सफ़ों की बात करें तो वहाँ पर भी हलचल मची हुई थी कि क्या कुछ होगा, मज़ीद क्या चीज़ें सामने आएंगी। लेकिन जो आज बयान हलफी सामने आया है जज अरशद मलिक साहब का, उसने बहुत सारी चीज़ों को अनफोल्ड भी किया है, जिसमें उन्होंने बताया कि केस पर न सिर्फ असरअंदाज होने की कोशिश की गई बल्कि उनको डराया धमकाया भी गया और उनको खरीदने की भी कोशिश की गई। तो अगर ये सारी चीज़ें साबित हो जाती हैं, जो कि जाहिर है जब केस की समाअत होगी तो उसके बाद सारी चीज़ें जो उसकी फाइंडिंग्स हैं वो सामने आएंगी, लेकिन अगर ये बयान हलफी जो कि जज अरशद मलिक साहब ने आज दिया है इसके तनाजुर में अगर बात की जाए तो फिर PMLN के लिए मुश्किलात हमें दिखाई दे रही हैं। हमारे साथ माहिर कानून मौजूद है जुल्फ़िकार भुट्टा साहब, जरा उनसे बात कर लेते हैं तफसीलन कि कानून इस बारे में क्या पेचीदगियां देख रहा है, और अगर ये सारी चीज़ें सिर्फ स्कैंडलाइज हैं तो इसके रिपरकशन
ریپرکشنز کیا ہو سکتے ہیں؟ ذوالفقار بھٹا صاحب السلام علیکم، بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ ذوالفقار صاحب آپ ہمیں سن سکتے ہیں؟ جی جی بالکل۔ اوکے ذوالفقار صاحب، یہ ہم نے دیکھا کہ ایک متنازع ویڈیو آئی اور اس پر ویڈیو پر پریس کانفرنس کی مسلم لیگ نواز کے لوگوں نے، اور آج جج ارشد ملک صاحب کو جو ہے ان کو ان کے عہدے سے ہٹایا گیا ہے۔ انہوں نے ایک بیان حلفی بھی اب جمع کرا دیا ہے جس میں انہوں نے بڑے جسے کہہ سکتے ہیں نا کیٹیگوریکل الفاظ میں کہا کہ ان کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مزید جسے کہہ سکتے ہیں مزید پیچیدہ ہوگی یہ چیز، یا اس میں ابہام ختم ہو جائے گا کیونکہ سماعت کے لیے مقرر کر لی گئی ہے اس کیس کو؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جہاں بھی فوجداری معاملات ہوتے ہیں وہاں پر ٹائم کی جو کیلکولیشن ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ جی فلانے شخص نے میرے کو کوئی ایسا جرم کیا جیسے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے دھمکایا، ڈرایا دھمکایا، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک جج ہیں، اگر ان کو ڈرایا دھمکایا گیا تو ان کو اس بات کا پتہ ہونا چاہیے کہ ایک ایک منٹ ایسے لمحات میں قیمتی ہوتا ہے اور ان کو فوری طور کے اوپر اس کی کمپلینٹ کرنی چاہیے تھی اور ان کے خلاف ایکشن کرنا چاہیے تھا، اور ایون ان کے اپنے ہاتھ میں تھا کہ وہ چاہتے تو کر دیتے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک اتنی چیزیں کرنے کے بعد اور اس کے بعد ان کے بیان میں بار بار جو چیز آ رہی ہے کہ ملتان والی مووی، اب سوال پرانی ویڈیو کا تذکرہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ملتان کی فلم کون سی ہے اس کو بھی اب میں نہیں سمجھتا کہ وہ اب اتنی ہمت کریں گے کہ وہ کہیں گے جی وہ ملتان والی فلم بھی لا کے دکھائیں، کیونکہ مجھے ایسے لگ رہا ہے ان کی باتوں سے کہ کچھ نہ کچھ ایسا ہے جس سے کہ وہ گھبرائے ہوئے اور ڈرے ہوئے ہیں کہ وہ چیز۔ لیکن ایک سوال ذوالفقار صاحب جو کہ ظاہر ہے بہت سارے اذہان میں ہوگا، اور وہ یہ ہے کہ کیا ہمارے ہاں یہ روایت اب پڑ چکی ہے کہ کیسز پر اثر انداز ہوا جاتا ہے؟ اب اس میں کس حد تک کہا جا سکتا ہے کتنی صداقت ہے یا نہیں ہے، یہ الگ سوال ہے، لیکن کیا ملائن کرنے کی جانب ہم جا رہے ہیں اپنے اداروں کو کیونکہ یہ روایت ہمیں ماضی میں دکھائی دی ہے؟ دیکھیں یہ روایت کسی اور نے شروع نہیں کی، جن کی آپ ذکر کر رہے ہیں انہی نے شروع کی، اور یہ جو ملائن کرنے کے طریقار سے، اثر انداز ہونے کے طریقار سے ہوتا یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی غلط ذریعہ استعمال کریں گے تو کل اسی کو آپ کو فیس کرنا ہوتا ہے، اور آج شاید ہمارا نظام یہی کچھ فیس کر رہا ہے، اور جو چیزیں آج تک پاکستان میں ہوتی رہی ہیں، انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کبھی بھی جوڈیشری کو جو ہے آزاد نہیں، یہ کسی کی بھی خواہش نہیں تھی کہ حد بھی آزاد ہو، اور جہاں تک تعلق ہے کہ یہ چیزیں سامنے ابھی آئی ہیں، ہوتی رہی ہیں یہ، لیکن سامنے کم آتی تھی، اب کیونکہ میڈیا پہ چیزیں سامنے آ جاتی ہیں، ادروائز آ جاتی ہیں، تو جہاں تک تعلق یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کو جتنا جلدی جج صاحب بھی ختم کر دیں، ونس فار آل سیٹل ڈاؤن کر دینا چاہیے۔ لیکن آپ نے ابھی ذوالفقار صاحب بات کی، ہم جوڈیشری کی آزادی کی بات کرتے ہیں، تحریک چلی ہے اس ملک میں جوڈیشری کی آزادی کی، جوڈیشل ریفارمز کی بات کرتے ہیں تمام سیاسی جماعتیں، آپ کو نہیں لگتا کہ جیسے آپ نے ابھی کہا کہ آزاد نہیں کرنا چاہتے، کیا یہ سیاسی جماعتوں کے لیے کچھ خود کویشچن نہیں ہو جائے گا؟ کیونکہ وہ تو خود کہہ رہے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ عدلیہ آزاد ہو، لیکن وہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پھر اس طرح کی ویڈیوز بھی سامنے آ جاتی ہیں جس میں دونوں جانب بھی ایسا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں معاملات بہتر نہیں تھے۔ بہرحال دیکھیں یہ ویڈیو کے کاروبار پاکستان میں بہت تیزی سے ترقی پا گیا ہے، اچھا جملہ استعمال کیا نہیں ہے جن کو بلیک میل کیا جا رہا ہے، باقاعدگی سے ایک بزنس کا روپ اختیار کر گیا ہے یہ چیزیں، اور اس وجہ سے اب اس کے لیے ہمیں اسپیسیفک قانون سازی، تو قانون تو موجود ہے لیکن یہ ہے کہ اس کا امپلیمنٹیشن آف لا نہیں ہے، اور امپلیمنٹیشن آف لا اس لیے نہیں ہے کہ بعض اوقات بعض چیزوں پہ ہمارے خود ادارے ہی کمپرومائز کر جاتے ہیں، اور سم ٹائم ہماری اپنی ہی کمزوریاں ہوتی ہیں، ادروائز کسی کی اتنی ضرورت نہیں ہوتی کہ، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب بھی آپ کسی عہدے پہ، ایک زمانہ تھا مجھے یاد ہے کہ جب کوئی جج بنا کرتا تھا، کوئی سرکاری عہدے پہ آیا کرتا تھا تو اس کی کریکٹر کی باقاعدگی سے جانچ پڑتال ہوتی ہے، لیکن اب ایسا زمانہ آ گیا ہے کہ خاص طور پہ جو پولیٹیکل گورنمنٹ آئی اس زمانے میں یہ ہو گیا کہ انہوں نے جسٹ ایک منسٹر کے سائن ہو گیا یہ چیزیں۔ دوسری بات یہ میں آپ کو بتاؤں، یہ جو اسپیشل ججز کی اپوائنٹمنٹ ہے اس کا طریقہ کار بدلنا چاہیے، یہاں پر دیکھا یہ گیا ہے کہ تمام یہ جو اسپیشل ججز بنتے ہیں، یہ کوئی بھی گورنمنٹ چینج ہوتی ہے تو کسی منسٹر، لا منسٹر کے پاس جا کے اور تمام چیزیں بائی پاس ہو جاتی ہیں، اور وہ جناب اپوائنٹمنٹ ہو جاتے ہیں، لوگ بھاگے پھر رہے ہوتے ہیں، اور بڑے ایسے طریقے سے یہ سیٹیں حاصل کی جاتی ہیں کہ اگر عام لوگوں کو پتہ چل جائے تو شاید لوگوں کے ذہنوں سے وہ جو تاثر ہے وہ بالکل ہی ختم ہو جائے۔ میں یہ ابھی دیکھیں ہائی کورٹ کے ججز ہیں، اب آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان مہنگائی کے مسئلوں میں ہے اور چیزوں میں ہے، ان کی اپنی سیلریز آپ یہ دیکھیں، ان کی جو بیک بینیفٹ ہیں، پینشن ایک ہائی کورٹ کے جج کی 24,000 پر ڈے پینشن ہے۔ آپ یہ مجھے بتائیں کیا یہ قانون کے مطابق ہے؟ آرٹیکل 38F آف کانسٹیٹیوشن پاکستان یہ کہتا ہے کہ تمام سرکاری ملازمین کے جو ہیں اس میں زیادہ فرق نہیں ہوگا۔ اب 24,000 پر ڈے اگر ہائی کورٹ کے ججز کی آپ نے پینشن رکھی ہے تو آپ مجھے بتائیں کیا یہ ملک کا ظلم نہیں ہے کہ آپ آئین کی 38F کی خلاف ورزی نہیں کر رہے ہیں؟
बिल्कुल जुल्फिकार भुट्टो साहब, आपने इम्पोर्टेंट नुक्ता उठा दिया है। आप ये बात कर रहे हैं कि ज़ाहिर है सबको एक कम से कम ये होना चाहिए कि कम से कम सारे लोगों की एक जैसी जिसे कहना चाहिए ना पे स्केल्स या इस पर बात हो जानी चाहिए। लेकिन मैं यही आपसे जानना चाह रही थी कि अब जबकि जज अरशद मलिक ने अपना बयान हलफी जमा करवाया है और वो बता रहे हैं कि मुझे प्रेशराइज किया गया और बाकी सारी चीज़ें जिसका आप भी तस्करा कर रहे हैं, वो मुल्तान की वीडियो है, बाकी सारी चीज़ें, आप समझ रहे हैं कि कानूनी तौर पर अब जज अरशद मलिक साहब के लिए क्या पेचीदगियां हो सकती हैं? देखिए, मैं ये चाहता हूँ, मैं ये समझता हूँ कि अरशद मलिक साहब को खामोशी से इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि अगर ये मामला बढ़े और कोई चीजें ऐसी आ गई तो हो सकता है ये कल को पेंशन से भी महरूम हो जाए। इसलिए इसका तरीका ये है कि खामोशी से इस बात को ये यहाँ दबा दें और अब उनकी वैसे भी तो आराम से इस्तीफा दें और इस बात के ऊपर, ताकि ये कोई ज्यादा मामला आगे ना बढ़े। क्योंकि जिस वक्त देखें एफिडेविट के ऊपर उस वक्त उसको यकीन किया जाएगा जब दूसरी पार्टी को राइट ऑफ क्रॉस एग्जामिनेशन होगा, और क्योंकि उनके अपने मुंह से कुछ बातें ऐसी निकल रही हैं कि जो एडमिशन है। लेकिन मेरी बात जुल्फिकार साहब, इसमें सेकंड ओपिनियन भी सामने देख लेना। जो फरोग नसीम साहब जो कि वजीर कानून है, उन्होंने कहा कि अगर दौरान समाअत जज पर दबाव डालने के लिए किसी भी किस्म का कोई भी तरीकेकार इस्तेमाल किया गया होगा तो फिर ज़ाहिर है उसके भी रिपरकशंस आपको भुगतने पड़ेंगे। तो आपको लग रहा है कि दोनों जाने भी गलतियां हुई हैं? फरोग नसीम साहब जो है ना वो सिविल के वकील रहे हैं, इसलिए उनको फौजदारी का शायद इतना इल्म नहीं कि फौजदारी का ये होता है कि जैसे ही आपको किसी ने इस किस्म की कोई चीज आपको थ्रेट किया या नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, इमीडिएटली आप उसको रिपोर्ट करते हैं या आप खुद से प्रोसीड करते हैं। क्योंकि फरोग नसीम Is this the binding on those people who are conducting these kind of cases? आप ये कह रहे हैं? हाँ, देखे ना, उन्होंने वो सिविल के केसेस किए हैं, उनको इस बात का अंदाजा नहीं है कि एक एक मिनट एफआईआर में जब किसी शख्स को कंसेशन दी जाती है, किसी को बेल दी जाती है, तो ये देखा जाता है कि अगर आधे घंटे और एक घंटे का भी डिले होता है तो वो भी होता है, ना कि ये कि हफ्तों और महीनों का डिले और कल को एक आदमी ये कहे कि जी फलाने वक्त में मेरे साथ ये बात नो। बात ये है कि जब ये चीज चल रही थी आपकी, मैं जो बात आपके अंडरस्टैंड कर सकी हूँ वो यही है कि जब ये सारा मामला चल रहा था तो उसी वक्त ही सारी चीजें आश्कार हो जानी चाहिए थी, बनिस्बत इसके केस में इतना डिले किया गया। राइट? अगर ये जज साहब खुद डिस्क्लोज करते कि ऐसा हुआ तो फिर तो बात बनती थी, लेकिन डिस्क्लोजर किसी और तरफ से आया और वो अब डिफेंडेंट बन गए। जब वो डिफेंडेंट बन गए तो अब वो ये प्ली नहीं ले सकते। बात ये है, सवाल ये पैदा होता है, अगर उनकी तरफ से कंप्लेंट आती है ये वो ये कहते हैं कि जनाब मेरे साथ ये हो रहा है, बात बनती थी, बात किसी और तरफ से आई। अब वो क्योंकि अपने डिफेंस में कह रहे हैं, लिहाजा ये कि सारों को प्रूव करना उनका काम है। प्लस ये कि मैं समझता हूँ कि बेहतरी इसी में होगी कि वो क्रॉस एग्जामिनेशन से बचने के लिए खामोशी से अब जो है पेंशन में और तो ज्यादा। अच्छा, लेकिन जुल्फिकार भुट्टो साहब, मैं वैसे ही क्योंकि बहुत सारी चीजें तो हम बचपन से सुनते आए हैं, लेकिन जब जाहिर है बहुत सारी चीजें सामने आती हैं तो उस पर तजुर्बा कह लीजिए या सवाल करने की जरूरत हो जाती है। कानून कहते हैं अंधा होता है। फिर हमने जजेस के बारे में भी ये सुन रखा है कि वो जाहिर है कयास सराइयों पर, खबरों पर और इन सब चीज़ों पर किसी की तरह से भी जजमेंट्स नहीं देते हैं। जाहिर है वो तमाम हकाइक को मद्देनजर रखकर ही बात करते हैं। आप समझते हैं इस तरह के वीडियोस में जिस तरह का लोगों से मेल जोल, मुलाकात और ये बाकी सारी चीज़ें हैं, ये सोशलाइजिंग में आप लेंगे या फिर आप समझते हैं कि इससे भी इज्तनाब करना चाहिए जब कभी आप इतने सेंसिटिव केसेस को सुन रहे हो? देखें, जब भी कोई आदमी सरकारी किसी सेंसिटिव ओहदे पे जाता है, जज बनता है, प्रोसिक्यूटर बनता है, तो उनको अपने ऐसे जो रूटीन के मामला होते हैं वो छोड़ने पड़ते हैं। दूसरी जो खराबी पैदा हो रही है वो ये है कि ब्रिटिश के अंग्रेज के जमाने से ये कानून और अभी भी मौजूद है, लेकिन उस पर तवज्जो नहीं दी जाती कि कभी भी सेशन जज लेवल या ऐसे जजेस जो हैं उनको उनके इलाकों में नहीं लगाया जाता जिस इलाके में वो प्रैक्टिस कर रहे होते हैं और या वो रह रहे होते हैं। बदकिस्मती से हमारे यहाँ एक नया ट्रेंड निकल आया है कि आप उसी इलाके के लोगों को उसी इलाके में लगाया जा रहा है। लेकिन एक वकील से जज बनता है और उसके बाद जज बनने के बाद दोबारा उसमें वकील बनना होता है। तो जुल्फिकार साहब, रिफॉर्म्स की अभी मुझे आपसे बात करनी है, आप टेलीफोन लाइन पे ही रहिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट फैक्टर की जानिब हम बढ़ ही चुके हैं कि अगर हम जुडिशल रिफॉर्म्स की बात करते हैं और फिर जब सियासी जमातें भी इसको तवातुर के साथ कह रही हैं कि हम जुडिशल रिफॉर्म्स लाना चाहते हैं, फिर हमने इसी मुल्क में अदलिया की तहरीक भी देखी है, अदलिया बहाली की तहरीक भी देखी है, तो अब इन सारी चीज़ों के साथ जब इस तरह की पेचीदगियां सामने आती हैं तो सवाल और अबहाम भी उठना शुरू हो जाते हैं। मुझे बताया जा रहा है आगा मसूद साहब हैं, सीनियर तज्जियाकार हैं, टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन कर चुके हैं। ज़रा उनसे भी आरा लेते हैं इस पर कि वो क्या कहते हैं। आगा साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आगा साहब, मेरा आपसे सवाल सिंपल सीधा सा है कि ये सियासी जमातों की जानिब से आए रोज़ मुख्तलिफ नौइयत की वीडियोस का सामने आना, फिर उन वीडियो स्कैंडल्स का बनना, फिर उनकी हुकूमत आई है उन्होंने ये काम किया है कि जितने भी करप्ट अनासर जो है ना, जो को पहले ही से मुकदमे ज़ेरे समाअत
ان کو انہوں نے ایکٹیویٹ کیا ہے. اب یہ کہ یہ جتنے بھی کرپٹ عناصر ہیں, چاہے پارٹی کے زرداری صاحب ہوں اور چاہے شریف صاحب ہوں, چاہے شہباز شریف صاحب, آپ یہ کہ ان پاس طے شدہ مطلب جو حرکتیں کی ہیں گزشتہ 10 سال میں یا 30 میں, تو چنانچہ اب یہ لوگ مل گئے آپس میں, یعنی ان کا اتحاد ہو گیا. یعنی اس کا مطلب یہ کہ جن لوگوں نے کرپٹ کیا ہے وہ متحد ہو گئے. متحد ہونے کے بعد وہ نہیں چاہتے کہ یہ حکومت چلے, وہ نہیں چاہتے کہ اس حکومت کوئی کام کر سکے. آپ مجھے بتائیے, ایک عام آدمی بھی کہہ رہا ہے کہ اس طریقے سے تو ملک نہیں چلتے, اس طریقے سے حکومتیں نہیں چلتی ہیں, اس طریقے سے تو معیشت نہیں سنبھال سکتے. اگر ملک میں گڑبڑ ہے, افراتفری ہے اور ایک دوسرے کے الزام تراشی ہے, تو آپ مجھے بتائیے سرمایہ کہاں سے آئے گا؟ کیا بیرونی سرمایہ؟ میں آپ سے یہ جاننا چاہتی تھی نا آغا صاحب, بات یہ ہے کہ جب اس طرح کے ویڈیو سکینڈلز آتے ہیں, یہ مبینہ ویڈیو سکینڈل ہے جس کو مریم نواز صاحبہ نے پیش کیا پریس کانفرنس کے اندر, پھر اب اس کے بعد اس ویڈیو سے ریلیٹڈ بیان حلفی جب جمع ہو گیا تو پھر ایک نئی بحث شروع ہو گئی کہ بھئی اب تو مزید تحقیقات ہونی چاہیے, پھر سماعت بھی مقرر ہو گئی ہے. تو اس کے مضمرات کیا ہو سکتے ہیں پاکستان کے مستقبل پر؟ دیکھیے میں دیکھو کیونکہ بنیادی طور پر ایک کالم نگار ہوں, میں نے کئی کتابیں لکھی ہیں اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ پاکستان پہ اس کے اثرات بڑے منفی پڑیں گے. اچھے اثرات نہیں پڑیں گے. آج جس طریقے سے ایک دوسرے کا یہ دامن کھینچ رہے ہیں, یہ بہت اس کے اثرات جو ہیں منفی, تو میں لفظ جو ہے نا بڑا ملائم لفظ استعمال کر رہا ہوں, اس کے انتہائی گھرونے اثرات جو ہیں پاکستان کے تعمیر میں, پاکستان کے مستقبل میں, پاکستان کی معیشت میں, پاکستان کی معاشرت میں بہت سنگین اثرات. دیکھیے بات اصل یہ ہے کہ یہ تو صرف بچانے والی بات ہے نا, کہ کیونکہ گرفتار کیا جا رہا ہے, کیونکہ لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے, اس لیے سب متحد ہو کے چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے ان کو مطلب رہا کر دیا جائے, یا کسی طریقے سے ان سے نرمی برتی جائے, یا ان کے سامنے کوئی ایک افہام و تفہیم ہو جائے. میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ سارے کھیل جو ہے نا اسی لیے ہو رہا ہے, اور یہ ملک داؤں پہ لگ گیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو عوام ہے ان کا تو کوئی پرسان حال نہیں. یہ عوام کی بات کرتے ہیں, ان سے پوچھیں کہ انہوں نے یہ کبھی سودا لینے بھی گئے مارکیٹ میں, ان کے 20 تو نوکر ہیں, اور ان نوکروں کو بھی. آغا صاحب, آپ ہی کی بات کے ساتھ کنٹینیوشن لیتے ہوئے ذوالفقار بھٹا صاحب, آپ بات کر رہے تھے ابھی کہ ہمارے ہاں چیزوں کو بہتر ہونا ہے, تو میں آپ سے سوال یہ کرنا چاہ رہی تھی کہ ہم جب جوڈیشل ریفارمز کی بات کرتے ہیں, آغا صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس کے بہت ہولناک نتائج ہو سکتے ہیں, خطرناک ہو سکتے ہیں, تو جوڈیشل ریفارمز کو ہم کب کریں گے سر, اور اس کے لیے کیا پہلا سٹیپ کیا ہوگا؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, بس کیونکہ ہماری یہ ہے کہ اگر کسی نے کوئی اچھی چیز بھی, اچھی ریفارمز کی کوشش بھی کی نا, تو لوگوں نے اس میں سے غلط راستے نکال دیے. ابھی پچھلے دنوں کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں تبدیلی ہوئی تھی کہ جناب وہ پولیٹیکل پارٹیز اور ججز بیٹھ کے جو ہے وہ ڈیسائیڈ کریں گے. آپ دیکھیں کہ اس کے بعد زیادہ گڑبڑ ہوگی. پہلے یہ تھا کہ ججز جس وقت وہ ڈیسائیڈ کرتے تھے اور صرف ججز ہول سول تھے اس کے, تو لوگوں نے یہ شکایتیں شروع کر دی کہ جی وہ اپنے کزنس کو آگے لے آتے ہیں, ان کو لے آتے ہیں. جب بعد میں انہوں نے پولیٹیکل لیڈروں کو اور ان لوگوں کو بیچ میں حصہ بنا دیا کہ جی آپ بھی بیچ میں شامل ہوں گے اس کمیٹی کے اندر, تو اب یہ ہو گیا کہ وہ ان کے بھی آنے لگ پڑے اور ان کے بھی آنے لگ پڑے, لیکن عوام کو فائدہ نہیں پہنچا. آپ یہ دیکھیں پچھلے کچھ عرصے سے جو اپوائنٹمنٹ ہو رہے ہیں, آپ بخلا سے جا کے پوچھیں, کوئی سیٹسفائی نہیں ہے. سینئر ترین لوگوں کو چھوڑ دیا جاتا ہے, جونیئر ترین لڑکوں کو وہاں بٹھا دیا جاتا ہے, اور جب وہ ان میں وہ کانفیڈنس ہوتا ہی نہیں ہے, وہ سیلف کانفیڈنس نہیں ہوتا کہ وہ کوئی بڑا فیصلہ کر سکیں, یا اگر ان کے اوپر کوئی دباؤ آئے تو وہ اس کو برداشت کر سکیں. ذوالفقار بھٹا صاحب, آپ بہت بڑی بات کہہ رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ سینیورٹی کو سپرسیڈ کر دیا جاتا ہے جونیئر لوگوں کے ساتھ, تو پھر ظاہر پھر بہت ساری پیچیدگیاں تو پھر ہمیں فیس کرنی پڑیں گی, اور جو شاید ہم کر بھی رہے ہیں. ابھی آپ کے سامنے بہت سے جو اپوائنٹمنٹ ہوئے ہیں, آپ وکلا سے آگے پوچھیں, وہاں یہ ہو رہا ہے کہ اگنور کر دیا جاتا ہے سینئر ترین لوگوں کو, جن کے ایکسپیرینس ہیں, جو اپیئر ہونے والے لوگ ہیں, جو پریکٹس کرتے ہیں. اور وکلا میں بہت زیادہ اس وقت اس معاملے کے اوپر اشتعال پایا جاتا ہے, اور لوگ یہ دیکھتے ہیں, اگر کبھی آپ جا کے دیکھیں تو بات یہ ہے, آپ یہ دیکھیں کہ سینئر ترین لوگوں کو آپ آگے لائیں, نہ کہ یہ کہ آپ ایسے لوگوں کو آگے لے آئیں کہ جنہوں نے ایک بھی سیریس. لیکن پھر ذوالفقار بھٹا صاحب, اگلا میں آپ سے سوال کرتی ہوں, لیکن آغا صاحب یہ جو بات ابھی ذوالفقار بھٹا صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ یہ چیزیں پیچیدہ ہو رہی ہیں, خراب ہو رہی ہیں, اور اس میں غم و غصہ پایا جاتا ہے اس فٹرنیٹی کے لوگوں میں, لیکن جب ہم جوڈیشل ریفارمز کی بات کرتے ہیں, اس عدلیہ کی تحریک چلی جیسے میں بار بار کہہ رہی ہوں, اور اس میں لوگوں نے بڑھ چڑھ کر, سول سوسائٹی, میڈیا اور باقی تمام سٹیک ہولڈرز نے بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا, لیکن آج جب ہم جوڈیشری ریفارمز کی بات کرتے ہیں تو وہاں ہمیں بہت سارے نقائص دیکھنے کو ملتے ہیں. بہتری اور کا امکان کیا موجود ہے اور کیسے ہوگی؟ دیکھیے آپ کا یہ سوال تو بالکل صحیح ہے. میں صرف آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں یہ ایک ڈیوائیڈڈ ہاؤس ہے,
पाकिस्तान एक ऐसी मुनक़सिम सोसाइटी बन चुका है कि जहाँ पर अच्छे काम भी जो है वो बुरी निगाह से देखे जाते हैं, मनफी रवैया अख्तियार किया जाता है, सोच में जो है कजी है। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि देखिए जुडिशल रिफॉर्म्स के लिए हर शख्स हामी है, लोग चाहते हैं कि बिल्कुल जुडिशल रिफॉर्म्स हो, खुसूसन के साथ छोटी अदालतों में जो छोटी अदालतें हैं वहाँ पर सूरत हाल क्या है, किस तरीके से लोग जो हैं परेशान हैं, और माफ़ कीजिए उसमें वकला भी शामिल है। एक मुकदमा लेते हैं और उसके बाद 3-3 मुकदमे उनके हाथ में होते हैं। मैंने तो इस पर काम किया है और मैंने इस पर वीडियो भी बनाई है, और मैंने लोगों को कहा है कि अगर वकला साहब ये समझ रहे हैं कि वो साहब जो है वो कानून उनके हाथ में है और जितने भी कैदी हैं उनके पर वो करते हैं, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि ये बहुत सूरत हाल मुनासिब नहीं है। रिफॉर्म्स होने चाहिए लेकिन ये करने नहीं देंगे कि एक ऐसी सोसाइटी नहीं करने देगा। अब सवाल ये, अब आप लिया ना खुद यहाँ पर जुल्फिकार भुट्टो साहब, कौन नहीं करने देगा? आगा साहब कह रहे करने नहीं देंगे, कौन नहीं करने देगा? इन्होंने बिल्कुल ठीक बात दी। देखें बात ये है, आप इलेक्शन, आपको कहाँ खराबी आप ये देखें। बार का आपको मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट बार में जो नॉर्मल वोट चाहिए होते हैं 1500-1600 चाहिए होते हैं, अब तादाद कुछ बढ़ गई है तो 2,500-3 हजार लॉयर हो गए, जिसमें से तकरीबन जो एक्टिव लोग हैं जो वोट डालने वाले हैं उनकी तादाद तकरीबन 1,500 या 2,2 हजार के करीब होती है। बाकी तो ओल्ड एज हो जाते हैं, बेचारे आ ही नहीं सकते। अब आप इस बात को बिलीव कर सकती हैं कि सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन के अंदर 1500-1600 वोटों के लिए 2.5-3 से 4 करोड़ रुपया सिर्फ एक कैंडिडेट सदर का खर्च करता है। पाकिस्तान के तमाम बड़े होटल, 5 स्टार होटल्स में वो पार्टियां करता है, हर शहर में जाता है वहां। उसके अलावा बाकी हर कैंडिडेट जो है हस्ब तौफीक जो है वो लाखों रुपए और करोड़ों के, यानी कि सदर के ऊपर जो इन्वेस्टमेंट इस पाकिस्तान में हो रही है सदर सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन के ऊपर, वो तकरीबन 3 करोड़ के आसपास जाके कम से कम 3 करोड़ रुपए। जुल्फिकार भुट्टो साहब, आप ऐसी बातें कर रहे हैं, आप ये समझ रहे हैं कि ये जो गुफ्तगू आप कर रहे हैं इससे मजीद बहुत सारी चीजें और पेचीदा हो जाएंगी? क्योंकि सवाल मैं इसलिए कर रही हूँ, सुन लीजिएगा सर, जिन इदारों से इंसाफ के मुतकाजी है ये अवाम, वहां पर अगर इतनी ज्यादा चीजों में पेचीदगियां हैं तो बेहतरी फिर बहुत दूर में, शायद बहुत दूर जाके हमें दिखाई दे रही है। अब मैं आपको एक और चीज बताता हूँ, जो बार एसोसिएशन की जो पावर्स है ना, इनको भी बाज़ जगहों के ऊपर मिसयूज किया जा रहा है। देहाती इलाकों में खास तौर के ऊपर जब इलेक्शन हो रहे हैं वहां पर जजेस को बुरे तरीके से प्रेशराइज किया जाता है, और अब एक रवाज चल निकला है कि जो बड़े बड़े क्रिमिनल्स हैं वो अब ये नहीं पूछते किसी से कि अच्छा वकील कौन सा है, वो कहते हैं कि बार का मेंबर कौन सा है, सदर कौन है, सेक्रेटरी कौन है। वो वहां जाते हैं और वकालतनामा साइन करते हैं और उनको मालूम होता है कि हम किसी सदर बार और सेक्रेटरी बार को जब हम वकील करेंगे तो ये इस पोजीशन में है कि जाके इन्फ्लुएंस करेगा। और पिछले दिनों ये वाकयात हुए हैं जो आपके सामने हैं कि कोर्ट रूम के अंदर जो कुछ होता रहा। मैं मानता हूँ कि बाज़ का जजेस बड़े हार्श होते हैं, कुछ इस किस्म की बात होती है, उनको भी ऐसा बाज़ का नहीं करना चाहिए, लेकिन ये एक नया ट्रेंड पाकिस्तान में पैदा हो गया है कि बारों के इलेक्शन के ऊपर इतना ह्यूज अमाउंट लगाया जाता है। आप सिर्फ इस्लामाबाद हाई जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, जब इसमें इलेक्शन हो तो आप जाके वो पुरतइश खाने देखिएगा जो एक आम कैंडिडेट देता है, जो कि मैं नहीं समझता कि हम अपने बच्चियों की शादियों में भी इतने पैसे खर्च कर सकते हैं कि वो इतना बड़ा जो है वो पूरा पार्किंग एरिया जो है वहाँ टेंट लगे होते हैं और खुले खाने चल रहे होते हैं। अब एक कैंडिडेट जब इतना ह्यूज इन्वेस्टमेंट करेगा तो आप बताएं कुछ तो वजह होगी ना। ठीक है, अच्छा ये आपका सवाल है, इसी पर हम मजीद भी बात कर लेते हैं। लेकिन आगा मसूद साहब, शहबाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा कह रही हैं कि नवाज शरीफ को रिहा कर दें इस सारी चीज़ों के बाद, अब आपके पास कुछ रहा नहीं है। आप समझते हैं कि ये मतलब ये सिर्फ हंसने की हद तक की बात हो सकती है स्टेटमेंट, क्योंकि कानूनी तौर पर ये तो नामुमकिन चीज़ है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें तो एस्टैब्लिश हो चुकी हैं। आपसे मैं सिर्फ एक जुमला आपको बताना चाहता हूँ कि झूठ का पुलंदा क्या होता है। मरियम नवाज ने जब तक अपनी कॉन्फ्रेंस की तो उनका एक लफ्ज़ सुनिए, मैं उसको कोट कर रहा हूँ और अपने कॉलम में भी लिखा। उन्होंने ये कहा कि हमारे पार्टी का एक हमदर्द नासिर भट्ट, ये उसने ये मत हमें बताया और ये वीडियो बनाई। आप मुझे बताइए कि नासिर भट्ट तो हिटमैन था नवाज शरीफ का, और शहबाज शरीफ को तो वो तो लेके बरतानिया के होम मिनिस्टर में भी गया। तो आप मुझे बताइए इनकी तो कोई मतलब ये इतने झूठ बोलते हैं। खुद मरियम नवाज ने जो अपने डॉक्यूमेंट्स इलेक्शन कमीशन में दिए हैं उन पर भी टेम्परिंग की है। तो ये लोग झूठे लोग हैं। नासिर भट्ट जो आदमी जिसका नाम आपने अब ले ही लिया है, तो ये प्लांटेड आदमी था PMLN की जानिब से। देखिए मैं बताऊं कि ये एक बहुत बड़ी, नवाज शरीफ का एक ही मुतालबा है कि उनसे पैसे ना लिए जाएं और उनको रहा कर दिया जाए, या ये कि उनके जो बच्चे हैं मुस्तकिल अरब ममालिक में या हिंदुस्तान में भी बातें कर रहे हैं। आपको सुन के हैरत होगी कि मरियम नवाज ने एक इंडियन जर्नलिस्ट को कहा कि भाई आप मुझसे कहें कि CNN से मेरा इंटरव्यू दिलवाएं, है ना, मैं फिर बताऊंगी सूरत हाल क्या। ये लोग आपको नहीं मालूम, सिर्फ अपने आप को बचाने के लिए, वो नाजायज दौलत को बचाने के लिए
اور یہ ہے کہ چاہے پاکستان کے اندر کچھ بھی ہو ہاؤس اینڈ جائے. آرڈر کی بات اگر ہم کر لیں نا آغا صاحب, وچ از آئی تھنک مور اپروپریٹ تھنگ, اگر ہم اپنے لوگوں کی بہتری کی بات کر لیں تو ہمارا میرا خیال ہے وہ زیادہ ہوگا. ذوالفقار صاحب, میں یہ جاننا چاہ رہی تھی آپ سے کہ یہ جو بات ہے, یہ جو خواہش ہے میاں شہباز شریف صاحب کی اور مریم بی بی کی کہ نواز شریف کو رہا کر دیا جائے, کیونکہ اب بہت ساری چیزیں ایز پر دیم کہ وہ چیزیں انفولڈ ہو گئی ہیں, اس میں کیا قانون کیا کہتا ہے اس معاملے پر؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ جہاں تک نیب قانون کا تعلق ہے, نیب میں تو پلی بارگین اور سارا موجود ہے. میں آپ کو حقیقی بات بتاؤں, بات یہ ہے, میرے کو بڑا یہ بات کرتے ہوئے دکھ ہوتا ہے کہ ہمارے ملک میں جو بھی گورنمنٹ آتی ہے وہ باتیں بہت زیادہ کرتی ہے. خاص طور پہ یہ جو لا کا پروفیشن ہے, آپ یہ دیکھیں, ابھی سرکاری جتنے سرکاری ڈپٹی اٹارنی جنرل وغیرہ بنتے ہیں, ایڈوکیٹ جنرل, ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل, ان کی تنخواہیں ایڈوکیٹ جنرل کی 10 لاکھ سے اوپر ہے پنجاب وغیرہ میں, اور 3 میں تو بہت زیادہ ہے, اور ایڈیشنل ایڈوکیٹ 8 مکمل طور کے اوپر پولیٹیسائز قسم کے اوپر ایسے لوگ لگائے جاتے ہیں. ابھی بھی آپ اس گورنمنٹ میں دیکھیں, ہم سمجھ رہے تھے کہ شاید جب یہ گورنمنٹ آئے گی تو بڑا فرق پڑے گا. انہوں نے آ کے باتیں بہت کی تھیں, لیکن آتے ہی اپنے قریب ترین رشتہ داروں کو انہوں نے یہاں پر ان پوسٹوں پہ لگایا ہے کچھ لوگوں نے. اور اس کے علاوہ جو نئی لسٹیں بنی ہیں, اس کے علاوہ اور بھی جو لا کے پروفیشن کے اندر لا آفیسرز ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ جب یہ گورنمنٹ چینج ہوگی, اگر فاروق نسیم صاحب سے پوچھا جائے تو آپ بتائیں کہ جو لا آفیسرز آپ نے لگائے ہیں اس کا کیا کرائٹیریا ہے, کیا کس بیس پہ آپ نے لگایا ہے. اور لوگ ہمیں بتا رہے ہیں بالکل ایسا ہوتا ہے. اور اب آپ یہ دیکھیں, اس کے علاوہ کیا ہوتا ہے, یہ جو لوگ آپ لگاتے ہیں نا پولیٹیکل بیسس کے اوپر, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو سرکاری وکیل یا جو شخص عہدہ لینے کے لیے کسی سیاستدان کے دروازے پہ جاتا ہے, وہ کسی سے لائل نہیں ہوتا. وہ یہ دیکھتا ہے کہ جب کوئی نئی گورنمنٹ آتی ہے وہ سب سے پہلے اس کے پاس پہنچ جاتا ہے. لیکن ذوالفقار بھٹو صاحب, میرا سوال وہیں رہ گیا نا, کیا میاں نواز شریف کے لیے کوئی کسی قسم کی کہہ سکتے ہیں فلیکسیبلٹی آ سکتی ہے؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ ان کو یہ کرنا چاہیے کہ اگر ان کو کہیں سے کوئی انڈرٹیک کرنا پیسے دینے کے لیے, کوئی اگر انڈرٹیک کرتا ہے کہ جی آپ یہ پیسے ہم ان کے بہاف پہ ہم سے اتنے کروڑ روپے لے لیں, تو وجہ یہ ہے کہ مصیبت ہم لوگ کے ملک میں یہ ہے کہ ڈیلے بہت زیادہ ہوتا ہے, اور ڈیلے کے ساتھ ساتھ ہر آنے والے دن میں حالات بدلتے ہیں, اور کسی نہ کسی جگہ پر جا کے نا وہ یہ لوگ اس طریقے سے مطلب سچویشن کوئی ایسی کریٹ ہو جاتی ہے, لوپ ہولز آ جاتے ہیں, پروسیکیوشن ہمارا اسٹرانگ نہیں ہے, ہمارے پروسیکیوٹر پولیٹیکل بیسس پہ لگائے جاتے ہیں. میجورٹی ایسا ہوتا ہے, بظاہر ایڈ دیے جاتے ہیں, لیکن وہاں بھی ایک لسٹ ان کے پاس آلریڈی, کوئی شخص اپنے چیمبر کے وکیلوں کو لگا دیتا ہے, کوئی کچھ کرتا ہے, ملک کا مفاد کسی کے سامنے نہیں ہوتا. تو میرے لیکن اس مفاد کو مقدم رکھنا بہت ضروری ہے. ذوالفقار بھٹو صاحب, ہمیں ایک بریک لینے کا کہا جا رہا ہے, آغا مسعود صاحب بھی ہمارے ہمراہ ہی ہیں, ذرا اس پر بات کر لیتے ہیں. جو جوڈیشل ریفارمز کی بات ہو رہی ہے, کچھ باتوں پر بھٹو صاحب کے اپنے نکات ہیں, اس کو بھی ان ڈیپ ڈاؤن بات کر لیتے ہیں. لیکن سیاسی جماعتوں کا اس وقت کیا اسٹیک ہے, جبکہ ایک جانب ظاہر ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ مہنگائی کا طوفان ہے, معاشی جو صورتحال ہے وہ ہمارے سامنے ہے, احتجاج در احتجاج کے لیے حکومت تیار بیٹھی ہے لگ رہا ہے. ابھی خبر بھی آئی ہے, ہیڈ لائن میں بھی آپ نے دیکھا کہ تاجر برادری بھی احتجاج کر رہی ہے, روٹی پکانے والے بھی کر رہے ہیں, رشکا والے بھی کر رہے ہیں, مطلب سارے لوگ یہ احتجاج کر رہے ہیں. تو اس ساری تناظر میں یہ جو سیاسی چپقلشیں ہیں یا جو سیاسی بیان بازیاں ہیں, یہ کیا ثمرات دکھائیں گی؟ رائٹ آفٹر دس بریک یو واچنگ 7 سے 8. ویلکم بیک ناظرین, ہم بریک پر تھے, اور بریک پہ جانے سے پہلے ہم یہی بات کر رہے تھے کہ یہ جو متنازع ویڈیو آئی تھی سامنے, اب یہ ویڈیو اسکینڈل ہے, اور اس کے بعد جج ارشد ملک صاحب کو ان کے عہدے سے نہ صرف ہٹانے کا فیصلہ ہوا ہے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنا بیان حلفی بھی جمع کروایا ہے. ادھر مریم نواز صاحبہ اور شہباز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس تمام تر چیزوں کے تناظر میں نواز شریف صاحب کی رہائی ممکن ہو جانی چاہیے, لیکن اب ظاہر ہے اس میں قانونی پیچیدگیاں بھی موجود ہیں. پھر ہم بات کر رہے ہیں جوڈیشل ریفارمز کی کہ وہ کس حد تک کر پائے ہیں ہم, اور جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ نعرہ تو ضرور لگا رہی ہیں, لیکن کیا آزاد عدلیہ کی جو تحریک چلی تھی اس کو تقویت مل رہی ہے یا نہیں, اس پر بھی سوال ہو رہا ہے. مجھے بتایا گیا ہے کہ ماہر قانون ہیں, سینئر ایڈوکیٹ ہیں سپریم کورٹ کے, اے کے ڈوگر صاحب ہمارے سے ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. اے کے ڈوگر صاحب السلام علیکم, بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. جی وعلیکم السلام.
एक डोगर साहब, आपने जिस अंदाज से माशाल्लाह पुरजोश अंदाजों में मुझे जवाब दिया है, तो मैं यही जानना चाह रही हूँ कि ज़रा ये बताएं कि कानून की रोशनी में हम जैसे कह सकते हैं जाहिल लोग कैसे समझें कि ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं इसका फ़ायदा किसको है, नुकसान किसको है? कानून इस बारे में क्या खामोश है या कानून अपना रास्ता खुद निकालेगा? देखिए जनाब, बात ये है कि कानून जो है वो अपना रास्ता बेचारा कानून निकालता है, लेकिन उसके रास्ते में बंदूक आ जाती है। जब कानून रास्ता निकालता है ना, तो खराबियां जो है वो फौरन वहीं से शुरू हो जाती हैं। अब आप देखिए 5 दफ़ा इस मुल्क में मार्शल लॉ लगा और 5 दफ़ा हमारी अदलिया, जिसे हम आज़ाद अदलिया कहना चाहिए, सारे जज साहिबान जो हैं वो बाइज्जत होते हैं, मुअज़्ज़िज़ हैं, हम उनकी इज्जत भी करते हैं। लेकिन हम ये बात नहीं भूल सकते कि अक्सर ही नहीं बल्कि हमेशा हमारे जो फाजिल जज साहिबान हैं उन्होंने मार्शल लॉ का साथ ही दिया। राइट फ्रॉम द डेज ऑफ अयूब खान, याहिया खान, ज़ियाउल हक, इसके परवेज बशर, everyone who ever came, he was supported by the army. लेकिन एक डॉक्टर साहब, क्योंकि मैं आपकी कथा कलामी की माफ़ी दीजिएगा मुझे, मैं ये जानना चाह रही हूँ कि जब हम जुडिशल रिफॉर्म्स की बात करते हैं ना, जब सियासी जमातों की हम बात करते हैं, ये वीडियो स्कैंडल आ गया, जज अरशद मलिक साहब को ओहदे से हटा दिया गया, अब इसकी ज़ाहिर समाअत भी मुकर्रर हो गई है, लेकिन मैं ये जानना चाह रही हूँ कि जुडिशरी रिफॉर्म्स की जब हम बात करते हैं तो वो क्यों नहीं हो पाई हैं, और अगर नहीं हो पाई है तो नेग्लिजेंस किसकी है? जी, यही मैं अर्ज कर रहा था। मैंने इसी बात का आगाज किया जो आप फरमा रही हैं। देखिए, बात यूं है कि अवाम ही अल्टीमेट पावर होते हैं। True. The power lies with the people. Absolutely right. which is in trust. ये खुदा की तरफ से है, बल्कि हमारे मुल्क का जो आईन है, आईन यही कहता है that all power comes from God Almighty, which is to be exercised by the people. Absolutely लोग right. जो हैं, जो कुछ वो कहते हैं वही होता है। True. होना चाहिए। अगरचे जब बादशाहान के बैठ जाते हैं, डिक्टेटर्स बैठ जाते हैं, अपनी मर्जी करते हैं, लेकिन हमारे नबी ने जो हमें सिखाया और हमने जो हमारा सिस्टम है, इस्लामिक सिस्टम, वो भी ये है कि हमारे आइन के मुताबिक एवरीथिंग मस्ट कम फ्रॉम द पीपल। लोग जो कहें, लोग वो जो अल्लाह के अहकामात को मानते हैं, जैसे हम आइन में कहते हैं द लिमिट्स ऑफ अल्लाह, हदूदुल्लाह के मुताबिक चलते हैं। जी। तो मेरी गुजारिश ये है कि अगर उसके मुताबिक चले तो निज़ाम ठीक हो जाता है। अच्छा। अगर नहीं करेंगे तो निज़ाम खराब रहेगा। जुडिशियल सिस्टम इज डिवाइन सिस्टम। ये एक ऐसा, अगर किसी मुल्क का, ये सब लोग बार बार, आपने भी पढ़ा, हम भी पढ़ते हैं कि कुफर से तो रियासत जिंदा रह सकती है, ना इंसाफी से नहीं रहती। हजरत अली का कौल है। बिल्कुल ठीक है। और हमें जो सबक मिला हमने नहीं सीखा उससे। बंगाली दोस्त हमें छोड़कर चले गए, इसलिए शायद हमने उनके साथ इंसाफ नहीं किया जो वो चाहते थे। एके डोगर साहब, आई एम रियली वेरी सॉरी, बहुत ही लास्ट मोमेंट पे आपकी कॉल हमें अपडेट हुई थी, वरना मैं आपसे इन डिटेल और डीप डाउन जरूर बात करती। और ज़ाहिर है जिस तरह आप बात कर रहे हैं उससे बहुत ज़्यादा माजी के दरीचे भी खोल रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान के माजी को आगे, मतलब बिल्कुल ज़ाहिर है, ये बात तो हकीकत है कि माजी से पीछा नहीं छुड़ाया जा सकता, लेकिन मुस्तकबिल के लिए ताबनाक ख्वाब देखना पाकिस्तानी कौम की हैसियत से हम सब की ख्वाहिश भी है, और जाहिर है ख्वाब देखने पर पाबंदी भी नहीं है। लेकिन नताइज क्या हो सकते हैं? जो कुछ सियासी जमातें कर रही हैं, जिस तरह की, जिसे कह सकते हैं एक दूसरे पर बहतान तराशी, इल्ज़ाम तराशी का सिलसिला जारी है, इसके कोई अच्छे असरात पाकिस्तान पर दिखाई नहीं दे रहे। तो इसको कहीं ना कहीं तो वंस फॉर ऑल स्टॉप करना होगा। इसी मुद्दे पर आज बात करने के लिए हमने इस टॉपिक को चुना था। सना हाशमी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।